अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तौबा इस्तिग़फ़ार किस तरीक़े से करना चाहिए और हमें दिन में कितनी मरतबा इस्तिग़फ़ार की तस्बीह पढ़ना चाहिए ताकि अल्लाह तबारक व तआला हमारी ज़िंदगी के मसाइल को हल फरमा दें, परेशानियों से निजात अता कर दे और मुसीबतों से निकाल दें। और जो हालात बने हुए हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन हालात को बेहतरीन से बेहतरीन बना दे। और इस्तिग़फ़ार करने की फ़ज़ीलत क्या है, इन सारी चीज़ों को आज समझने की कोशिश करेंगे और फिर इन सारी चीज़ों पर अमल करने की कोशिश करेंगे ताकि हमारी ज़िंदगी बेहतरीन ज़िंदगी बन जाए और अल्लाह तबारक व ताला ज़िंदगी के मसाइल को आसान फरमा दे। देखिए, सबसे पहली चीज़ है तौबा इस्तिग़फ़ार करना। तौबा इस्तिग़फ़ार का मतलब क्या होता है? उर्दू में कहा जाए तो तौबा और अरबी में इस्तेमाल किया जाए तो इस्तिग़फ़ार। ठीक है, यानी इस्तिग़फ़ार की तस्बीह पढ़ना इस नियत से या इस्तिग़फ़ार करना इस गर्ज़ से कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। और अब हम उसको अपनी ज़बान में उर्दू में जो बोला करते हैं कि तौबा करो, तो तौबा का मतलब क्या होता है कि अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होते हुए ये तौबा करना कि अल्लाह मुझसे ये गलती हो गई और मैं इस अपनी गलती पर शर्मिंदा हूँ और आइंदा से ये गलती मुझसे नहीं होगी और मैं आपसे अहद करता हूँ कि आप मुझे माफ़ फरमा दीजिए। तो ये तौबा है। और इस्तिग़फ़ार का मतलब भी यही है कि बंदा अपने दिल में शर्मिंदा होते हुए अल्लाह तबारक व तआला के सामने मुतवज्जह हो करके और इस्तिग़फ़ार की तस्बीह यूँ पढ़ता है, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि दम्बिन व अतूबु इलैह। और इसी तरीके से दूसरी तस्बीहात जो भी है इस्तिग़फ़ार की, अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह, तो ये इस्तिग़फ़ार है। तो ये तो बात हमें समझ में आ गई कि तौबा इस्तिग़फ़ार। तौबा का मतलब कि अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होते हुए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ मुतवज्जह हो करके और अल्लाह से माफ़ी मांगना। और इस्तिग़फ़ार का मतलब भी यही कि अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होते हुए, अपनी गलतियों पर शर्मिंदा होते हुए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ मुतवज्जह हो करके अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह पढ़ना। अच्छा, तो ये तो हो गया तौबा इस्तिग़फ़ार। अच्छा, बहुत से लोग ये समझ लेते हैं कि इस्तिग़फ़ार पढ़ना है कि अस्तग़फ़ार पढ़ना है। अस्तग़फ़ार नहीं होता, बल्कि असल जो तलफ़्फ़ुज़ है और असल जो लफ्ज़ है वो लफ्ज़ इस्तिग़फ़ार है। और इस्तिग़फ़ार का ये जो लफ्ज़ है ये एक उन्वान है, एक टाइटल है। और इसका जो असल है वो अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये असल तस्बीह है कि अस्तग़फ़िरुल्लाह ये तस्बीह है और ये तस्बीह हमें पढ़ना चाहिए। और इसी तरीके से कोई दूसरी तस्बीह पढ़ना चाहे तो अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह, या फिर अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, या अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि दम्बिन व अतूबु इलैह। तो ये इस्तिग़फ़ार की तस्बीहात है। अब हमें दिन में कितनी मरतबा पढ़ना चाहिए और कितनी मरतबा हमें तस्बीह मुकम्मल करना चाहिए और फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला इन तस्बीहात के ज़रिए से हमारे मसाइल को हल कर दें, तो किस तरतीब से हमें पढ़ना चाहिए। देखिए, हमें सुबह के वक़्त में हो सके तो कम से कम एक मरतबा हम 100 मरतबा ये तस्बीह पढ़ें। कम से कम 100 मरतबा की एक तस्बीह सुबह के वक़्त फ़जर की नमाज से फ़ारिग हो करके हम पढ़ लिया करें। और अगर हम सुबह किसी काम में मशगूल रहते हैं फ़जर की नमाज के बाद, तो हम इस तस्बीह को चलते फिरते भी मुकम्मल कर सकते हैं। और फिर उसके बाद शाम के वक़्त भी हम एक तस्बीह चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, या फिर जो है असर की नमाज़ पढ़ करके मुसल्ले पर बैठ करके और एक तस्बीह 100 मरतबा की इस्तिग़फ़ार की, यानी पढ़ना क्या है उसमें, अस्तग़फ़िरुल्लाह, इतना आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, अगर कोई लंबी तस्बीह पढ़ना चाहे अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह, ये भी हम पढ़ सकते हैं। तो जो तस्बीह आपको आसान लगे, आपके लिए सहूलत हो और आपके पास टाइम ज़्यादा ना हो, कम टाइम हो, तो आप अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ लें। अगर आपके पास में अच्छी खासी फ़ुर्सत है तो अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि दम्बिन व अतूबु इलैह, ये पूरी तस्बीह आप पढ़ लिया करें। तो सुबह में एक तस्बीह मुकम्मल हमें करना है 100 मरतबा की, और एक तस्बीह शाम के वक़्त हमें मुकम्मल करना है इस्तिग़फ़ार की। अब अगर हमारे पास में वक्त ज़्यादा है और हम पढ़ सकते हैं और हमारी ज़िंदगी के मसाइल बने हुए हैं, परेशानियां हैं, हालात हैं, तो याद रखिएगा कि हमें इन तस्बीहात की तादाद बढ़ा करके
جو ہے 1000 مرتبہ، 2000 مرتبہ، 3000 مرتبہ، جتنے ہمارے پاس میں گنجائش ہے وہ ہم چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا کسی بھی وقت ہم متعین کر کے کہ 300 مرتبہ ابھی کر لینا ہے، 300 مرتبہ شام کے وقت کر لینا ہے، اور جتنا ہم پڑھ سکتے ہیں وہ تسبیح ہم اپنے لیے مقرر کریں کہ 3000 مرتبہ مجھے پڑھنا ہے تو 3000 مرتبہ ایک تسبیح جو ہے استغفر اللہ کی ہمیں پڑھنا ہے، استغفر اللہ کی ایک تسبیح ہمیں مکمل کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے زندگی کی بڑی بڑی پریشانیوں کو ٹال دے گا، اور زندگی کے ہر مقصد میں اللہ رب العزت کامیابی عطا فرما دے گا، اور زندگی کے ہر مسئلے کو آسان فرما دے گا۔ اگر کوئی شخص اپنے کاروبار کو لے کر کے، اپنے بزنس کو لے کر کے پریشان ہے تو وہ اللہ سے جو ہے توبہ استغفار کرے اور استغفر اللہ کی تسبیح پڑھے۔ اگر کوئی گھر کے حالات سے پریشان ہے تو وہ استغفر اللہ کی تسبیح پڑھے۔ اگر کوئی زندگی کے مسائل سے کسی بھی طرح کا مسئلہ ہو، کسی بھی طرح کی پریشانی ہو، کسی بھی طرح کی مصیبت ہو، ان تمام صورتوں کے اندر استغفار کی جو تسبیح ہے استغفر اللہ، میں آپ کو پھر سمجھا دوں کہ استغفار یہ ایک عنوان ہے، اور اس کی جو تسبیح ہے وہ استغفر اللہ ہے۔ اسے ہمیں اچھے سے سمجھ لینا ہے کہ استغفر اللہ یہ تسبیح ہے، اور اس تسبیح کو ہمیں پڑھنا ہے جتنی مرتبہ ہم پڑھ سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے حالات بہتر کر دے گا اور بہترین حالات بنا دے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بھی استغفار کی جو ہے استغفار پڑھنے کی، استغفار کرنے کی ترغیب بیان فرمائی ہے، جو ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ یہ جو پوری آیت ہے وہ استغفار کی فضیلتیں اور برکتوں کے اوپر ہے کہ جو بندہ اللہ سے توبہ استغفار کرے گا، اللہ سے جو ہے توبہ کرے گا، استغفار کرے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زندگی کو خوشحال بنا دے گا، اس کے لیے باغات عطا کر دے گا۔ اگر کوئی بے اولاد ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اولاد سے نواز دے گا۔ اگر کوئی مالی تنگی سے پریشان ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے مالی تنگی سے نکال دے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ کر دے گا اور خوشحالی کی زندگی اسے عطا کر دے گا۔ بس شرط یہ ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے اور توجہ رکھتے ہوئے اور اللہ کا استحضار اپنے دل میں رکھتے ہوئے استغفار کی تسبیح پڑھے، استغفر اللہ کی تسبیح پڑھے، تو یہ اس کے فائدے ہیں، اس کی فضیلتیں ہیں، اور اس کی ترتیب میں نے آپ کو بتلا دی ہے کہ دن میں 3000 مرتبہ اگر کوئی مکمل کرنا چاہے تو دن میں 3000 مرتبہ کی ایک تسبیح مکمل کرے، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ زندگیوں کے لیے بہترین فیصلے فرما دے گا۔ اب کیا ہے، ذہن میں بہت سارے سوالات پیدا ہوتے لوگوں کے، ہمیں کس طرح پڑھنا ہے، کب پڑھنا ہے، ہمارے لیے کوئی ٹائم ہم کس طرح سے متعین کریں۔ تو آپ کو جو سب سے بیسٹ ٹائم لگے آپ کے لیے کہ میرے لیے یہ وقت فری ہے اور میں اس وقت میں یہ تسبیح پڑھ سکتی ہوں یا یہ تسبیح پڑھ سکتا ہوں، وہ وقت آپ اپنے لیے متعین کریں۔ جسے بہت سے لوگ اور بہت سی خواتین عشاء کے بعد فری ہوتی ہے تو عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں، عشاء کی نماز سے، نوافل سے، سنتوں سے، ان ساری چیزوں سے فارغ ہو کر کے پھر پڑھیں۔ اگر کوئی صبح تہجد کے وقت میں اگر اس کو وقت مل جاتا ہے اور تہجد کے پڑھنے کا معمول ہے، اٹھنے کا معمول ہے، تو اس وقت میں جتنی مقدار میں کوئی پڑھنا چاہے تو اس وقت میں پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بھی اس کا تذکرہ فرمایا کہ والمستغفرین بالاسحار، کہ صبح کے وقت اٹھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے توبہ کرنے والے، استغفار کرنے والے، تو صبح کے وقت کوئی تہجد میں پڑھنا چاہے استغفار کی تسبیح استغفر اللہ ربی تو اس وقت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ اپنے لیے اپنا ٹائم فکس کریں، کوئی ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد پڑھنا چاہے یا کوئی مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد پڑھنا چاہے، تو جو وقت آپ کے لیے سب سے بیسٹ ہو، سب سے جو ہے فری ہو اور آپ اس وقت میں کر سکتے ہو تو اس وقت میں کریں، ٹھیک ہے۔ اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کام کی مشغولی کی وجہ سے یا مصروفیت کی وجہ سے ہم اس وقت میں وہ عمل نہیں کر پاتے، تو اس عمل کو دوسرے وقت میں کر لیں، لیکن اسی دن ہم اس عمل کو مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ اچھا، بہت سی خواتین یہ سوال بھی کر لیتی ہے اور یہ بھی پوچھتی رہتی ہے اور ان کے ذہن میں بھی رہتا ہے کہ جو
नापाकी का अय्याम होते हैं, जो पीरियड्स होते हैं, तो क्या हम उनके अंदर भी इस तस्बीह को जारी रखें? तो बिल्कुल जारी रख सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह है तो हम उन अय्याम के अंदर भी, कि जो अय्याम नापाकी के हैं, उनके अंदर भी हम इस तस्बीह को जारी रखें, पढ़ते रहें, कोई हरज वाली बात नहीं है, ठीक है ना। और फिर उसके बाद में अल्लाह तबारक व तआला से इस्तिग़फ़ार भी करते रहे, जो हमारी इस्तिग़फ़ार की तस्बीह है, और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने मकसद के लिए, अपनी कामयाबी के लिए, अपने हालात के लिए, परेशानियों से निजात के लिए खुसूसी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला से किसी भी वक्त जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें। यकीनन अल्लाह तबारक व तआला परेशानियों से ज़रूर निजात अता फरमा देगा। तो इस क्लिप को शेयर कीजिएगा ताकि लोगों को फ़ायदा पहुँच जाए और कई लोग अपनी ज़िंदगी के मसाइल को हल कर सकें। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह की बहुत सारी बातें सुनने को मिले और समझने को मिले और आप सीखते रहें, समझते रहें। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।